बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं इब्रार अहमद मेहर एडवोकेट उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे। इमरान खान के खिलाफ गद्दारी और बगावत की दफात के तहत FIR का अंदराज हो चुका है। ये मुकदमा इमरान खान के खिलाफ क्यों बनाया गया, इसको डिस्कस करेंगे। लेकिन इसके साथ साथ आपको ये भी बता दें कि अभी मजीद इसी नोयत के कुछ मुकदमात मजीद इमरान खान के खिलाफ रजिस्टर्ड किए जाएंगे। इसकी बुनियादी वजह सिर्फ और सिर्फ ये है कि इमरान खान की कस्टडी मिलिट्री कोर्ट के पास भेजने की कोशिश की जा रही है। अभी फिलहाल तो इमरान खान को काफी हद तक आजादी है ना, कि काफी लोग उनसे डेली बेसिस के ऊपर मुलाकात करते हैं, फैमिली मेंबर्स हैं, सहाफी हैं, उनकी पार्टी के कुछ लोग हैं, वो जाके इमरान खान साहब से मुलाकात कर लेते हैं। लेकिन अब ये कोशिश की जाएगी कि इमरान खान की कस्टडी मिलिट्री के हवाले कर दी जाए, ताकि फैमिली मेंबर्स हर रोज मुलाकात ना कर सकें, पार्टी के लोग मुलाकात ना कर सकें, वकला मुलाकात ना कर सकें, सहाफी मुलाकात ना कर सकें। और जिस तरह से ये है ना कि आजकल आए दिन अडयाला जेल में इमरान खान के किसी ना किसी केस की समाअत हो रही होती है और सहाफी वहां पे जाके इमरान खान से मुलाकात करते हैं और उसकी कवरेज करते हैं, और पूरा मीडिया इमरान खान की खबरों से भरा पड़ा होता है। अब बहुत जल्द इमरान खान की सहाफियों से मुलाकात रोक दी जाएगी, उनके वकला से मुलाकात रोक दी जाएगी, उनके पार्टी के लोगों से मुलाकात रोक दी जाएगी, और सिर्फ उनके फैमिली मेंबर्स ही उनसे मुलाकात कर सकेंगे। वो भी सिर्फ हफ्ते या 10 दिन में सिर्फ एक दफा, यानी कि उनकी भी रूटीन के साथ डेली बेसिस पे इमरान खान से मुलाकात नहीं करवाई जाएगी। अच्छा, जहां पर इमरान खान के खिलाफ सख्तियां बढ़ाई जाएंगी, उसके खिलाफ मुकदमा दर्ज किए जाएंगे, उसके साथ साथ इमरान रियाज और सनम जवेद के खिलाफ भी मजीद मुकदमात बनाए जाएंगे और उन्हें गिरफ्तार करके जेल में भेज दिया जाएगा। ये मैं प्रेडिक्शन दे रहा हूं। अच्छा जी, बात हो रही थी कि इमरान खान के खिलाफ गद्दारी और बगावत की दफात के तहत FIR का अंदराज हो चुका है। अच्छा, ये डिस्कस करने से पहले मजीद मुझे ये याद आ गया कि आखिर इसकी वजह क्या है। इमरान खान के खिलाफ क्यों इतनी सख्तियां बढ़ाई जा रही हैं, क्यों उसके खिलाफ इतने मुकदमात बनाए जा रहे हैं। अगर हम शुरू दिन से देखें कि जब उनके खिलाफ तहरीक अदम एतमाद आई, उनको गवर्नमेंट से बाहर निकाला गया, उसके बाद उनकी पार्टी के खिलाफ क्रैकडाउन किया गया, या वट जो भी अब तक के हालात हैं, तो मैं समझता हूं कि आल दो के ये गलत है, आल दो के ये इमरान खान के साथ और उसकी पार्टी के साथ ज्यादती है। लेकिन इसके बावजूद भी कुछ ना कुछ कसूर तो इमरान खान का भी है। इमरान खान का सबसे बड़ा कसूर ये है कि उसे अपनी जुबान के ऊपर कंट्रोल नहीं है। वो करता कराता कुछ है या नहीं, लेकिन कोई ना कोई ऐसी बात कर देता है कि जिसकी वजह से उसे मुश्किलात का और तकलीफ का सामना करना पड़ता है। ये अगर हम बात करें ना कि जिस तरह से अक्सर ऐसी खवातीन होती हैं कि जिनको आदत होती है ऊंची आवाज में बात करने की, बदतमीजी करने की, तो अपनी बदतमीजी की वजह से, अपनी जुबान की वजह से अपने खामा से मार खा लेती हैं, और बार बार सिर्फ इस वजह से मार खा लेती हैं कि कभी 2 गालियां अपने खामद को दी, 2 गालियां अपने सास ससुर को दी, 2 गालियां अपनी नंदों और देवरों को दी, और एक दफा फिर से मार खा ली। और मार खाने के बाद फिर वो बाज नहीं आती, फिर कहती है कि तुम्हारी इतनी जुर्रत कैसे हो गई, तुम मुझे कैसे मार सकते हो, तुम्हारी अगर इतनी औकात है तो मुझे हाथ लगा के दिखाओ, मुझे मार के दिखाओ, और एक दफा फिर उसी बदतमीजी की वजह से दोबारा मार खा लेती हैं। तो इमरान खान का हाल भी कुछ, मेरा ख्याल है कि मेरी ये बातें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों को अच्छी नहीं लगेंगी। हो सकता है कि मेरी वीडियो सुनने के बाद वो मुझे गालियां निकालनी शुरू कर दें, लेकिन ये बात है सही कि इमरान खान का सबसे बड़ा मसला ये है कि उसे अपनी जुबान के ऊपर कंट्रोल नहीं है। वो ललकार देता है, बोलने से वो बाज नहीं आता, कॉम्प्रोमाइज का रास्ता वो इख्तियार नहीं करता। हालांकि जिस तरह की सूरत हाल है, मैं समझता हूं कि दरमियानी रास्ता इख्तियार करना चाहिए, कॉम्प्रोमाइज का और मुज़ाकरात का रास्ता इख्तियार करना चाहिए। लेकिन अगर आप अदारों के ऊपर तनकीद करेंगे, फौज को बुरा भला कहेंगे, फौज को गालियां देंगे, अली मीन गड्ढापुर जो कहे उसकी तायद करेंगे, आप कहें कि जो कुछ उसने कहा वो लफज पे लफज मैं उसकी तायद करता हूं, मैं उसके साथ खड़ा हूं, और आप कहें कि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ मुल्क तोड़ने की तरफ जा रहा है। अभी ये जो ट्वीट का मैं जिक्र करने लगा हूं ना, इसमें चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को यहिया खान के साथ तशबीह देकर ये कहा गया है कि ये यहिया खान पार्ट 2 है। आपको पता है कि इससे पहले भी इमरान खान साहब ने एक एक्स के ऊपर पोस्ट लगाई थी और उसमें भी यही कहा गया था, एक तरफ शेख मुजीबुर रहमान की तस्वीर लगाई गई थी और एक तरफ यहिया खान की तस्वीर लगाई गई थी, और कहा गया था कि बताएं इनमें से गद्दार कौन है। और उसमें पैगाम सिर्फ यही दिया गया था कि यहिया खान ने एक सियासी जमात के खिलाफ क्रैकडाउन किया और पाकिस्तान तोड़ने का बाइस बना। अब भी इमरान खान की इस ट्वीट का 100% मकसद यही है कि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल आसिम मुनीर पाकिस्तान तोड़ने की तरफ जा रहा है, यानी कि यहिया खान ने पाकिस्तान तोड़ा था और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ आसिम मुनीर पाकिस्तान तोड़ने की तरफ जा रहा है।
تو جب آپ فوج کو برا بلا کہیں گے، فوج کو گالیاں دیں گے، فوج کے خلاف ٹرینڈ چلائیں گے، فوج کو آپ غدار کہیں گے، فوج کو قاتل کہیں گے، فوج کو للکاریں گے اور کہیں گے جی کسی کا باپ بھی میرا ملٹری ٹرائل نہیں کر سکتا وغیرہ وغیرہ، تو میں پھر وہی بات کرتا ہوں کہ اسی عورت جیسا عمران خان کا حال ہے جو کہ بار بار بولتی ہے، زبان کا استعمال کرتی ہے، بدتمیزی کرتی ہے اور مار کھاتی ہے۔ تو عمران خان بھی اپنی زبان کی وجہ سے اس وقت جیل کے اندر موجود ہیں۔ اگر زبان کے اوپر تھوڑا سا کنٹرول کر لیں اور تھوڑا سا درمیانی رستہ اختیار کر لیں تو ہو سکتا ہے کہ ان کی مشکلات میں کچھ کمی ہو سکے۔ اور جس طرح کی یہ صورتحال چل رہی ہے، اگر عمران خان کا رویہ اسی طرح رہا، اسی طرح یہ اداروں کو اور فوج کو للکارتے رہے، تو پھر میں نہیں سمجھتا کہ عمران خان کا جیل سے نکلنے کا کوئی امکان ہے۔ عمران خان کے خلاف اسی نوعیت کے مقدمات بنائے جاتے رہیں گے اور اسے جیل کے اندر رکھا جائے گا۔ تو اب بھی یہ غداری کے دفعات کے تحت عمران خان کے خلاف جو مقدمہ درج کیا گیا ہے، اس میں ایف آئی اے کی ٹیم اڈیالہ جیل کے اندر گئی تاکہ وہاں پہ عمران خان کی تفتیش کر سکے، لیکن عمران خان صاحب نے ان سے ملنے سے انکار کر دیا اور کہا کہ میں آپ سے اس وقت ملاقات کروں گا اور اس وقت شامل تفتیش ہوں گا جب میرے وکلا میرے ساتھ ہوں گے۔ ایف آئی اے کی ٹیم جو کہ تقریباً 4 آفیسرز تھے، وہ وہاں پہ 1 سے 1.5 گھنٹہ انتظار کرنے کے بعد واپس آ گئے اور آج دوبارہ سے وہی ٹیم اڈیالہ جیل میں جائے گی تاکہ عمران خان کو شامل تفتیش کیا جا سکے۔ اچھا، اب ہم آتے ہیں اس ٹویٹ کی طرف، یعنی ایکس کے اوپر عمران خان صاحب نے جو پوسٹ لگائی۔ آلدو کہ اگر اس کے میرٹس کے اوپر ہم بات کریں نا، تو یہ ایک بات آتی ہے کہ جی عمران خان تو اس وقت جیل کے اندر موجود ہے، عمران خان کے پاس تو فون موجود نہیں ہے، وہ کمپیوٹر یا لیپ ٹاپ استعمال نہیں کر سکتا، تو یہ کسی دوسرے بندے نے کی ہے، اسے عمران خان کے کھاتے میں نہیں ڈالا جا سکتا۔ لیکن پرابلم یہ ہے نا کہ عمران خان نے پہلے بھی، وہ جو میں بات کر رہا تھا شیخ مجیب الرحمان اور یحییٰ خان کی، وہاں بھی عمران خان نے کہا کہ جی میں اس کو اون کرتا ہوں، یہ پوسٹ میری مرضی کے مطابق لگائی گئی ہے۔ اور جو علی مین گنڈا پور نے اپنی تقریر میں کہا، اس کو بھی عمران خان کہتے ہیں، حالانکہ عمران خان وہاں پہ موجود نہیں تھا، وہ باتیں عمران خان کے کھاتے میں نہیں پڑنی چاہیے، لیکن وہ کہتا ہے کہ جی اس نے جو کچھ کہا میں اس کے ساتھ کھڑا ہوں اور میں اس کی تائید کرتا ہوں۔ اب بھی یہ جو ایکس کے اوپر پوسٹ لگائی گئی ہے وہ آلدو کی عمران خان نے نہیں لگائی، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ عمران خان نے پہلے نہ کبھی انکار کیا اور نہ اب اس نے انکار کرنا ہے۔ اچھا جی، عمران خان صاحب کی ٹویٹ کیا ہے جی؟ بانی پاکستان تحریک انصاف عمران خان کا اڈیالہ جیل میں میڈیا سے گفتگو۔ اس وقت ملک میں یحییٰ خان پارٹ 2 ہے۔ یہ میں نے پہلے ذکر کیا تھا نا کہ جس طرح سے عمران خان کا یہ خیال ہے کہ یحییٰ خان نے ایک سیاسی جماعت کے خلاف کریک ڈاؤن کیا اور اس وجہ سے پاکستان ٹوٹ کر 2 ٹکڑے ہو گیا اور بنگلہ دیش علیحدہ بن گیا، تو اب بھی عمران خان چیف آف آرمی سٹاف کے اوپر تنقید کر رہے ہیں کہ یحییٰ خان نے پاکستان کو توڑا تھا اور چیف آف آرمی سٹاف عاصم منیر پاکستان کو توڑنے کی طرف جا رہا ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ یحییٰ خان پارٹ 2 ہے، یعنی کہ چیف آف آرمی سٹاف یحییٰ خان پارٹ 2 ہے، ٹھیک ہے۔ یحییٰ خان نے ملک کی سب سے بڑی سیاسی جماعت کے خلاف آپریشن کیا، یحییٰ خان پارٹ 2 بھی یہی کام کر رہا ہے اور ملک کے ادارے تباہ کر رہا ہے۔ اس وقت جو ہو رہا ہے اس سے پولیس اور ماتحت عدلیہ سے لوگوں کا اعتماد اٹھ گیا ہے۔ یحییٰ خان پارٹ 2 کی ٹاؤٹ نگران حکومت نے مجھے جیل میں ڈالنے اور سزا دینے کے عوض نگران حکومت نے جج ہمایوں دلاور کو اربوں کی زمین کے غیر قانونی این او سیز دیے۔ گزشتہ روز بھی جج نے 3 گھنٹے ہدایات لے کر بشرا بی بی کے خلاف فیصلہ دیا۔ قاضی فائد عیسیٰ کو توسیع اس لیے دی جا رہی ہے کہ وہ انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں اور انتخابی داندلیوں کو تحفظ دے رہا ہے۔ عمران خان کی یہ بات ٹھیک ہے، میں پارٹ 2 کی بات نہیں کر رہا، یہ قاضی فائد عیسیٰ کی بات کر رہا ہوں کہ یہ بات عمران خان کی درست ہے کہ چیف جسٹس قاضی فائد عیسیٰ کو ایکسٹینشن صرف اور صرف اس وجہ سے دی جا رہی ہے تاکہ انتخابی داندلیوں کے اوپر پردہ ڈالا جا سکے، کیونکہ چیف قاضی فائد عیسیٰ اگر چلا گیا یا اس کی جگہ پہ کوئی نیا بندہ آ گیا تو ہو سکتا ہے کہ الیکشن کے اوپر ایک جوڈیشل کمیشن بنا دیا جائے اور الیکشن کلیئر ہو جائے کہ کس نے الیکشن جیتا، کس نے ہارا، پاکستان تحریک انصاف کی کتنی سیٹیں تھیں، پاکستان مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کی کتنی سیٹیں تھیں، واٹ ایور، یہ بات کلیئر ہو جائے گی۔ لیکن گورنمنٹ اپنی آخری حد تک کوشش کرے گی کہ کسی کی طرح سے چیف جسٹس قاضی فائد عیسیٰ نہ جائے، اس کو ایکسٹینشن دینے جا رہی ہے۔ اس ٹاپک کے اوپر ابھی ہم بات کرتے ہیں، پہلے ہم عمران خان کی بات کر لیں۔ اچھا جی، نواز شریف نے پہلے ڈنڈوں سے سپریم کورٹ پر حملہ کیا اور اب قاضی فائد عیسیٰ توسیع دے کر حملہ ور ہونے جا رہے ہیں۔ جب مافیا اور ڈاکو عدلیہ پر حاوی ہوں گے تو ملک تباہ ہو جائے گا۔ قاضی فائد عیسیٰ نے پورے عدالتی نظام کو یرغمال بنوانے میں پوری سہولت کاری کی ہے۔ قاضی فائد عیسیٰ کو مدت ملازمت میں توسیع دی گئی تو زبردست احتجاج کیا جائے گا۔ مولانا فضل الرحمان کا کسی بھی عہدے پر توسیع نہ دینے کا بیان خوش آئند ہے۔ مولانا صاحب کو بھی ڈسکس کریں گے، میرا ان کے اوپر بھی کویسچن مارک ہے
کہ آیا کہ وہ پاکستان تحریک انصاف کا ساتھ دیں گے یا گورنمنٹ کا ساتھ دیں گے. لیکن چلیں ابھی اس ٹویٹ کو ہم پڑھ لیتے ہیں, اس کے بعد ابھی جو آئینی ترمیم کے حوالے سے حکومت کرنے جا رہی ہے اور مولانا فضل الرحمان صاحب کیا کریں گے, گورنمنٹ کتنے ووٹ لے پائے گی, وہ آئینی ترمیم کر پائے گی نہیں کر پائے گی, ایکسٹینشن ہوگی نہیں ہوگی, اس کے اوپر تفصیلی بات کرتے ہیں. اچھا جی, سنگاپور جیسے چھوٹے سے ملک جس کی آبادی کراچی سے بھی کم ہے, وہاں اربوں ڈالر کی سرمایہ کاری ہوئی, جبکہ آبادی کے لحاظ سے 5ویں بڑے ملک پاکستان میں 1 ارب ڈالر سے بھی کم سرمایہ کاری آئی, جو کہ پاکستان کی تاریخ کی کم ترین سرمایہ کاری ہے. سرمایہ کاری وہاں آتی ہے جہاں قانون کی بالادستی ہوتی ہے. یہاں ججز کو دھمکیاں مل رہی ہیں, ان کے رشتہ دار اغوا ہو رہے ہیں, عدالتی فیصلوں کی دھجیاں اڑائی جا رہی ہیں. ایسے میں یہاں کون سرمایہ کاری کرے گا؟ آئی ایم ایف سے تب آزاد ہوں گے جب بیرون ملک مقیم پاکستانی پاکستان میں سرمایہ کاری کریں گے. 1 کروڑ پاکستانی بیرون ملک آباد ہیں جو حقیقت میں پاکستان کو بچا سکتے ہیں. اس وقت اوورسیز پاکستانی دبئی اور دوسرے ممالک میں سرمایہ کاری پر مجبور ہیں کیونکہ ان کا سرمایہ محفوظ نہیں ہے. 1 کروڑ میں سے چند لاکھ اوورسیز پاکستانیوں نے بھی پاکستان میں سرمایہ کاری کی تو پاکستان کے مسائل حل ہو جائیں گے, لیکن وہ سرمایہ کاری تب کریں گے جب ملک میں آئین اور قانون کی حکمرانی ہوگی. پاکستان کا مستقبل رول آف لا سے مشروط ہے, جو یحییٰ خان پارٹ 2 اور قاضی فائد عیسیٰ کی جوڑی نے تباہ کر کے رکھ دیا. علی امین گنڈا پور اسٹیبلشمنٹ کے پاس ہی تھا, وہ ان کا لحاظ رکھ کر مکمل بات نہیں بول رہا تھا تاکہ ملک کا مذاق نہ بنے. چلیں گنڈا پور نے تو اس بات کا لحاظ رکھ لیا کہ میں اگر یہ بتاؤں گا کہ میں اسٹیبلشمنٹ کے پاس تھا تو اس سے ملک کا مذاق بنے گا. تو خان صاحب اگر اس نے لحاظ رکھ لیا تو پھر آپ بھی لحاظ رکھ لیتے. میں وہی کہتا ہوں کہ نہ کہ آپ کا اپنی زبان کے اوپر کنٹرول نہیں ہے. آپ جب جذبات میں آتے ہیں, غصے میں آتے ہیں, تو پھر آپ تمام حدیں کراس کر جاتے ہیں. پھر آپ کو شاید یہ بھی اندازہ نہیں ہوتا کہ کیا بات کرنی چاہیے کیا نہیں کرنی چاہیے. اور میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت پاکستان تحریک انصاف کے اوپر اور عمران خان کے اوپر جتنی سختیاں ہیں وہ زیادہ تر عمران خان کی اپنی زبان کی وجہ سے ہیں. اچھا جی, خان صاحب کہتے ہیں جی خیبر پختونخوا میں پولیس جب خود کو بچانے لگ جائے گی تو لوگوں کو کون بچائے گا؟ پولیس والے جو باتیں کر رہے ہیں اگر وہ سچ ہیں تو خوفناک ہیں. اگر کوئی کوشش کر رہا ہے بات چیت کی تو اس کی حوصلہ افزائی ہونی چاہیے. اسٹیبلشمنٹ اور حکومت کو تو علی امین گنڈا پور کے پاؤں پڑ جانا چاہیے کہ مذاکرات سے دہشت گردی کا مسئلہ حل کراؤ. جتنے ملٹری آپریشن پاکستان میں ہوئے اور کہیں نہیں ہوئے مگر امن نہیں ہوا, کیونکہ یہ پالیسی ہی ناقابل عمل اور ناقص ہے. اگر میں وزیر اعظم ہوتا تو میں ضرور وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کو افغانستان سے بات چیت کی اجازت دیتا. نواز شریف کے دور حکومت میں پرویز خٹک کو افغانستان بھیجا گیا تھا. اشرف غنی کی حکومت پاکستان مخالف تھی, اس کے باوجود میں افغانستان گیا اور اشرف غنی کو بھی پاکستان بلایا. امن اور انصاف نہیں ہوگا تو سرمایہ کاری کیسے آئے گی؟ علی امین گنڈا پور نے ہرگز خیبر پختونخوا کو آزاد کروانے کی بات نہیں کی, یہ جھوٹ اور پروپیگنڈا ہے. تحریک انصاف واحد وفاقی پارٹی ہے جو ملک کو اکٹھا رکھ سکتی ہے. شہباز شریف کو وزیر اعظم کہنے کا کوئی فائدہ نہیں, وہ ایک ٹاؤٹ ہے جو ہر چیز کے لیے اسٹیبلشمنٹ سے این او سی لیتا ہے. کیا پتا کل اس ٹاؤٹ کو بھی غائب کر دیا جائے. سکندر سلطان گیند پھینکتا ہے, ایک سلپ میں قاضی فائد عیسیٰ کھڑا ہے تو دوسری سلپ میں عامر فاروق. یہ سارا فکس میچ ہے جو لندن پلان میں فکس ہوا, جس کے سب کردار بے ایمان ہیں. الیکشن کمیشن کے کیسز تو فوراً سماعت کے لیے مقرر کر دیے جاتے ہیں, جبکہ 1.5 سال سے توشہ خانہ کا کیس سپریم کورٹ میں سماعت کے لیے مقرر نہیں ہو رہا. 3 مرتبہ جلد سماعت کی درخواست دے چکے ہیں مگر اس کے باوجود سماعت نہیں ہوئی کیونکہ قاضی فائد عیسیٰ نے سپریم کورٹ کو یرغمال بنایا ہوا ہے. یہ بات تو عمران خان کی صحیح ہے. اچھا, اب یہی وہ ٹویٹ ہے جس کی بنیاد پر یہ الزام لگا کے کہ حکومت اور ریاستی اداروں کے خلاف جو یہ پوسٹ عمران خان نے لگائی ہے, اس وجہ سے عمران خان کے خلاف مقدمہ درج ہو چکا ہے اور اب مزید بھی ان کے خلاف مقدمات درج کیے جائیں گے اور آئی ایم شور کہ عمران خان کی کسٹڈی ملٹری کے حوالے کی جائے گی. اچھا, بات کر لیتے ہیں چیف جسٹس قاضی فائد عیسیٰ کی ایکسٹینشن کے حوالے سے. دیکھیں کافی دنوں سے یہ باتیں چل رہی ہیں کہ حکومت پوری کوشش کر رہی ہے, دوسری جماعتوں سے ملاقاتیں بھی کی جا رہی ہیں. مولانا فضل الرحمان صاحب سے بھی 12 دفعہ ملاقات کی کیونکہ وہ آئین میں ترمیم کرنا چاہتے ہیں اور آئین میں بنیادی طور پر وہ 2 قسم کی ترمیم کرنا چاہتے ہیں. نمبر 1 تو یہ کہ سپریم کورٹ میں اس وقت ججز کی تعداد 17 ہے اور حکومت چاہتی ہے کہ ان کی تعداد کو بڑھا کر 23 کر دیا جائے. حالانکہ بظاہر تو وہ کہتے ہیں کہ سپریم کورٹ میں چونکہ کیسز کی تعداد بہت زیادہ ہے لہذا ہم چاہتے ہیں کہ ججز کی تعداد کو بڑھا دیا جائے تاکہ سپریم کورٹ کے اوپر جو کیسز کا لوڈ ہے وہ کم ہو سکے, لیکن در حقیقت ایسی بات نہیں ہے.
मसला ये है कि इस वक्त सुप्रीम कोर्ट में हुकूमत की फेवर के जजेस की तादाद कम है और हुकूमत चाहती है कि अपनी मनपसंद के जजेस को मजीद तैनात किया जा सके। हुकूमत मजीद 6 जजेस का सुप्रीम कोर्ट में इजाफा करना चाहती है और उन जजेस का इजाफा करना चाहती है जो कि उनकी फेवर में हो। मतलब कि सुप्रीम कोर्ट में हुकूमत अपनी फेवर के जजेस की तादाद को बढ़ाना चाहती है, इसलिए आइन में तरमीम करके सुप्रीम कोर्ट के जजेस 17 से बढ़ाकर 23 करना चाहती है। और दूसरा सबसे बड़ा मकसद चीफ जस्टिस काजी फायद ईसा को एक्सटेंशन देना है, क्योंकि जब तक चीफ जस्टिस काजी फायद ईसा कुर्सी के ऊपर मौजूद है वो शेल्टर है गवर्नमेंट के लिए। अगर वो चला गया तो फिर हुकूमत के लिए मुश्किलात हो जाएंगी, हुकूमत का चलना मुश्किल हो जाएगा और यहां तक ये कि हुकूमत खत्म हो सकती है। तो लिहाजा अब ये कोशिश की जाएगी कि चीफ जस्टिस काजी फायद ईसा को एक्सटेंशन दी जा सके। और ये सिर्फ एक बंदे के लिए नहीं होगा, मतलब कि सिर्फ चीफ की एक्सटेंशन नहीं होगी। इसको इस तरीके से प्लान किया गया है कि तमाम जजेस की रिटायरमेंट की उम्र बढ़ा दी जाएगी। मतलब कि अगर पहले 65 है तो उसको बढ़ाकर 68 कर दी जाएगी। तो जब उनकी रिटायरमेंट की उम्र ही बढ़ा दी जाएगी तो चीफ जस्टिस काजी फायद ईसा की ऑटोमेटिकली एक्सटेंशन हो जाएगी। तो बहरहाल आज आईनी तरमीम के हवाले से बिल कौमी असम्बली में पेश कर दिया जाएगा और हुकूमत के पास आल दो के बज़ाहिर हम देखें तो उनके पास इतने नंबर नहीं है, ना सेनेट के अंदर उनके पास इतने नंबर हैं, ना कौमी असम्बली के अंदर उनके पास इतने नंबर हैं कि वो आइन में तरमीम कर सकें। लेकिन हुकूमत ने इसको मैनेज कर लिया हुआ है। अगर हुकूमत ने मैनेज ना किया होता तो कभी भी वो आज कौमी असम्बली में बिल पेश करने ना जा रही होती। तो मेरा ख्याल है कि हुकूमत के पास इस वक्त नंबर पूरे हैं और हुकूमत जो चाहती है आइन में तरमीम करके जजेस की तादाद को बढ़ाना या उनकी मुद्दत मुलाजमत में तोसी करना, तो हुकूमत अपने इस मकसद में कामयाब हो जाएगी। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इसके ऊपर बड़ा शोर शराबा कर रही है कि हम ये कर देंगे, हम वो कर देंगे वगैरह वगैरह, और बड़े बड़े किस्म के इल्जामात भी लगा रहे हैं, वो भी मैं आपके सामने रखता हूं। लेकिन मैं समझता हूं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बहुत सारे MNAs बिक चुके हैं, पैसे ले चुके हैं, गवर्नमेंट के साथ मिल चुके हुए हैं और वो आज गवर्नमेंट की फेवर में अपना वोट भी कास्ट करेंगे। अब जहां तक बात मौलाना फजल रहमान साहब की है, तो मौलाना साहब दोनों विकेटों के ऊपर खेल रहे हैं। कभी वो कहते हैं कि जी मैं अपोजिशन में बैठा हूं, मैं हुकूमत का साथ नहीं दूंगा, मैं एक्सटेंशन में गवर्नमेंट का साथ नहीं दूंगा। कभी वो जब उनसे मुलाकात वजीर आजम की होती है या सदर की होती है तो कहते हैं कि हुकूमत फॉर्म 45 की हो या 47 की हो, हुकूमत तो यही है, मैं आपका साथ दूंगा वगैरह वगैरह। लेकिन जहां तक मैं समझता हूं, मैं आपसे भी ये सवाल करता हूं कि आप क्या समझते हैं कि क्या मौलाना फजल रहमान साहब ये जो आईनी तरमीम का बिल आज कौमी असम्बली में पेश किया जा रहा है उसमें हुकूमत का साथ देगी कि नहीं देगी? लेकिन जहां तक मेरा ख्याल है कि मौलाना साहब की हुकूमत के साथ डील हो चुकी है, वो अपना वोट हुकूमत को ही देंगे। अच्छा जी, इसके साथ साथ थोड़ी सी बात ये भी कर लेते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ किस किस्म के इल्जामात लगा रही है आईनी तरमीम के हवाले से। इसमें कासम खान सूरी ने एक पोस्ट लगाई जिसमें सेनेटर हुमायूं मोहम्मद की तरफ से उन्होंने ये लिखा कि वोट दे दो, बीवी को ले जाओ, वोट दे दो, बहन को ले जाओ, किसी की बीवी को, किसी की बेटी को अगवा कर रहे हैं और तवान में वोट मांग रहे हैं। और इसके अलावा सलमान अकरम राजा साहब भी कहते हैं कि मेरा ख्याल नहीं कि हुकूमत नंबर पूरे कर लेगी, लेकिन अगर करेगी भी तो लोगों की बेटियां, बीवी और बहनों को उठाकर कानून साजी करेगी, इसके अलावा कुछ नहीं कर सकती। अच्छा, मैं यहाँ इनके अल्फाज की भरपूर तरीके से मजम्मत करता हूँ क्योंकि ये एक बड़ी अब्सर्ड किस्म की और स्टूपिड किस्म की बात है। देखिए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों की जितनी लंबी जुबानें हैं, आप क्या समझते हैं कि अगर इस तरह की बात हो कि किसी की बेटी को अगवा कर लिया गया हो, किसी की बीवी को अगवा कर लिया गया हो, किसी की बहन को अगवा कर लिया गया हो और कहा गया हो कि आप हमें वोट दें तो फिर आपकी बीवी, बेटी या बहन को वापस करेंगे, तो आप क्या समझते हैं कि इस तरह की कोई बात होती तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ खामोश रहती? वो तो कहते जी फलां की बेटी को उठा लिया गया है, फलां की बीवी और बहन को उठा लिया गया है, ये फलां हो गया, फलां हो गया वगैरह वगैरह। ऐसी कोई बात नहीं है। ये सिर्फ और सिर्फ एक स्टुपिडिटी तो हो सकती है, एक अब्सर्डिटी तो हो सकती है, एक बदतमीजी तो हो सकती है, एक जुबान दराजी तो हो सकती है, इसके अलावा और कुछ नहीं हो सकता। मैं फिर भी कहता हूं अगर इस तरह की कोई बात होती तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों ने क्या अपना मुंह बंद रखना था? किसी सूरत नहीं। उन्होंने तो शोर मचा मचा के कहना था कि जी ये फलां हो गया, फलां हो गया। अब ना इनके पास कोई बंदा है, ना इनके पास कोई सबूत है, ऐसे ही हवा में तीर चलाने की कोशिश कर रहे हैं जी। ऐसी कोई बात नहीं है। आप सिर्फ अपने गिरेबान में झांकें, आपके लोग ही गवर्नमेंट को सपोर्ट कर रहे हैं, आपके लोग बिक चुके हुए हैं, उन्होंने पैसे ले लिए हुए हैं। गवर्नमेंट के पास इतने नंबर नहीं थे कि वो आइन में तरमीम कर सकती, तो वो आइन में अगर तरमीम करने जा रही है तो कैसे करने जा रही है? इसका मतलब यह है कि आप जैसे ही लोग उनके साथ मिले हुए हैं,
پیسے لے کے ملے ہوئے ہیں یا کسی نہ کسی دوسرے لالچ میں ان کے ساتھ ملے ہوئے ہیں، وہ ان کو ووٹ دیں گے اور آئین میں ترمیم ہو جائے گی اور آپ کے یہ الزامات درے کے درے رہ جائیں گے۔ تو انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ٹائم نئی ویڈیو میں نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔